अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबको अपने चैनल आयशा इस्लामिक हिस्ट्री में खुशामदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरो आफियत से होंगे। और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजारों रहमतें बारिश की तरह बरसाए, आपकी हर हाजत को पूरा फरमाए, आपकी हर ख्वाहिश को पूरा फरमाए, आपको सेहत व तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता फरमाए और आपकी जिंदगी की तमाम मुश्किलात को, परेशानियों को, मुसीबतों को खत्म फरमाए, आमीन। सामईन, आज मैं आपके साथ 24 रबीउल अव्वल के दिन का और इसके अलावा रोजाना के मामूल के लिए एक खास और मुजरिब वजीफा शेयर करूंगी। ये वजीफा बहुत ही खास और मुजरिब है। आपने ये वजीफा, ये अमल रात को सोने से पहले जरूर करना है। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आप अल्लाह तबारक व तआला से जिस जायज हाजत के लिए दुआ मांगेंगे वो दुआ जरूर कबूल होगी। इसके अलावा जो आपकी जायज हाजत होगी वो जरूर कबूल होगी। तो आज मैं आपके साथ कुन फायकून के मायनी, फजीलत और इसकी बरकत और इसका एक मुख्तसर सा वजीफा शेयर करूंगी। इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से आपको बहुत से फायदे हासिल होंगे। तो सूरत यासीन की आयत नंबर 82 में इरशादे बारी है कि उसकी शान ये है कि जब वो किसी चीज का इरादा करता है तो उसे फरमा देता है कि हो जा, तो वो हो जाती है। लफ्ज अव्वल है और लफ्ज ही आखिर। रब का पहला लफ्ज कुन है और इंसान के लिए पहला लफ्ज इकरा है। रब का लफ्ज कायनात के लिए और जमान और मकान की हर शय के लिए है। उसका समर फायकून है और इंसान का लफ्ज इंसान के लिए था। उस पर अमल ना सिर्फ इंसान का पहला और बुनियादी फर्ज है बल्कि ये वो अलिफ है जो सारे अमाल, सारे नजरियात की बुनियाद है। इकरा सिर्फ पहचान का नाम है, पढ़ने के बाद ईमान का नाम है। हम लफ्ज नहीं देखते, मायने नहीं देखते, उसके अंदर नहीं उतरते, हम उस पर बगैर देखे ईमान लाते हैं। एक बेशकीमत जुज़दान में लपेट कर ऊंचे मुकाम पर रख देते हैं। आंखें बंद करके उसका तवाफ करते हैं। अपने हाथों से छूना तो दरकनार उस बारे में सोचने का भी वक्त मुश्किल से निकालते हैं। अल्लाह के हर हर्फ में एक जहान मायने आबाद है जिसका हमारी सोच अहाता भी नहीं कर सकती। हम सिर्फ अपनी सलाहियत के मुताबिक उसमें से मायने आहज करते हैं। फिर जो इंसान अल्लाह के नूर का पढ़तू है उसके हर्फ के अंदर भी कई मायने पोशीदा हो सकते हैं और होते भी हैं। ये इसका शर्त है, लेकिन लिखने से पहले वो उन मायने को खुद भी नहीं जान सकता। ये इसकी हद है। अल्लाह यकीन के साथ लफ्ज उतारता है और हम लफ्ज लिख कर उस पर यकीन करते हैं। लफ्ज लिखने के बाद हमारे अंदर उतरता है और हम इसमें डूब जाते हैं। जबकि अल्लाह के उतारे हुए लफ्ज जब हमारे अंदर उतरते हैं तो हमें डूबने नहीं देते बल्कि पार लगा देते हैं। लफ्ज को जवाल नहीं, ये वो वही है जो सच्चे दिल से पढ़ने वाले की रूह पर इल्हाम होती है और उसके लिए खास है जो पूरे एतमाद से, पूरे यकीन से इसके अंदर उतर कर अपना आप तलाश करे। हम अक्सर कहते हैं कि अल्लाह की जात कुन फायकून जात है। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला कहता है कि कुन हो जा और फायकून हो जाता है। वैसे तो अहादीस के अंदर जो सलातुल हाजत की नमाज है इसके बारे में ये कहा जाता है कि 2 रकत नमाज नवाफिल अदा की जाए, फिर इसके बाद एक खास दुआ बताई गई और इस दुआ को मांगा जाए और अल्लाह के सामने अपनी हाजत रखी जाए तो अल्लाह तबारक व तआला उस इंसान की हाजत को जरूर कबूल फरमाता है। अल्लाह के सिवा कोई नहीं जो इंसान की हाजत रवा कर सके। दुनिया के अंदर जितने भी मज़ाहिब हैं इन सब में कोई आग को पूजता है, कोई पत्थरों को, तो कोई सितारों को। अलगर्ज जिस चीज को भी पूछकर अपनी हाजत मांगता है इसकी हाजत पूरी अल्लाह ही करता है। बेशक वो मुश्किल कुशा अपने बनावटी खुदा को ही क्यों न समझे, लेकिन खालिक और मालिक और राजिक तो अल्लाह ही की जात है। इसकी हर चीज पर तसरिफ है, इसलिए चाहिए कि जो भी हाजत हो उसे अल्लाह से मांगा जाए। तो हदीस में यहाँ तक के आया है कि अगर तुम्हारे जूते का तस्मा भी टूट जाए तो अल्लाह ही से मांगो और फरमाया कि नमाज के जरिए से अल्लाह से मांगो।
اس کے علاوہ اگر کوئی پریشانی آئے، کوئی مصیبت آئے تو اس کے لیے بھی صرف اور صرف اللہ سے دعا مانگے، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ہماری ہر دعا کو قبول فرمائے گا، ہماری ہر حاجت کو پورا فرمائے گا۔ تو آج کا عمل، آج کا وظیفہ آپ نے رات میں کرنا ہے۔ تو جو رات یاد رہے کہ اس نماز کو آپ نے پڑھنا ہے، یعنی کہ 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھنی ہے اور اس کے بعد آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے، تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ کی ہر حاجت کو پورا فرمائے گا۔ بس ضرورت اس عمل کی ہے کہ اس کو سچے دل سے اور مکمل یقین کے ساتھ پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی جو بھی نیک جائز حاجت ہوگی، نیک تمنا ہوگی، یا آپ کسی اہم ترین کام میں کامیابی چاہتے ہیں، یا کسی مشکل سے خلاصی چاہتے ہیں، یا کسی بیماری سے نجات چاہتے ہیں، یا پھر پسند کی شادی کے مسائل پر پریشان ہیں، یا کسی کاروباری رکاوٹ کا شکار ہیں، الغرض آپ کو کسی بھی قسم کی حاجت ہو وہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے ضرور پوری ہوگی۔ اس نماز کی نیت آپ نے اس طرح سے کرنی ہے کہ آپ نے صاف ستھرا لباس پہننا ہے اور رات کو سونے سے پہلے آپ نے یہ نماز پڑھنی ہے۔ تو آپ نے 2 رکعت صلاۃ الحاجت کے نوافل ادا کرنے ہیں۔ پہلی رکعت میں آپ نے سورۃ فاتحہ کے بعد 13 مرتبہ سورۃ نصر پڑھنی ہے۔ دوسری رکعت میں آپ نے سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ الکوثر کو 13 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اسی ترتیب سے آپ نے یہ 2 نوافل پڑھنے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ استغفار کرنی ہے۔ استغفار کرنے کے بعد سجدے میں چلے جانا ہے۔ سجدے کی حالت میں آپ نے 100 مرتبہ کن فیکون، کن فیکون، کن فیکون، کن فیکون، ان کلمات کو، ان الفاظ کو دہرانا ہے اور 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور ان کلمات کو آپ نے اس نیت سے پڑھنا ہے، اس نیت سے آپ نے ورد کرنا ہے کہ جو بھی آپ کی جائز حاجت ہوگی اسے اپنے ذہن میں رکھ کر آپ نے 100 مرتبہ ان کلمات کا، ان قرآنی الفاظ کا ورد کرنا ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے، اس وظیفے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی آپ پر ضرور مہربان ہوگا۔ پھر سجدے سے سر اٹھا کر آپ نے اللہ تبارک و تعالی سے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ قرض دار بھی ہوں گے تو اللہ پاک آپ کا قرض اپنے خزانہ غیب سے ادا کرنے کے اسباب پیدا فرمائیں گے۔ اگر کوئی فقیر اور مفلس ہے تو اللہ پاک اسے غنی اور مالدار کر دیں گے۔ اگر کوئی بے اولاد ہے تو اللہ پاک اسے اولاد عطا فرمائیں گے۔ اگر کوئی بیمار ہے تو اللہ پاک اپنی رحمت سے صحت بخشیں گے۔ اگر کوئی گناہگار بخشش کا طلبگار ہوگا تو اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے اس کے تمام صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف فرما کر اس کی مغفرت عطا فرمائیں گے۔ غرض کی جو بھی جائز حاجت ہوگی، ہوا دنیاوی ہو یا آخرت کی، تو اللہ پاک اپنے فضل و کرم سے پوری فرمائیں گے، اس کی تمام دعاؤں کو قبول فرمائیں گے۔ مگر جو شخص یہ نماز ادا کرے گا اسے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ وہ اپنی دنیاوی اور آخرتی زندگی پر یہ چند باتیں لاگو کر لے، یعنی کہ اول اللہ پاک کی وحدانیت پر دل سے گواہی دے اور شرک سے پرہیز کرے، پنجگانہ نماز ادا کرے، حلال کماتا ہو اور حلال روزی کھاتا ہو، جھوٹ، گالی گلوچ اور حرام چیزوں سے بچتا ہو۔ جب یہ نماز بھی پڑھ لے، یہ تسبیح بھی پڑھ لی، استغفار بھی کر لی، اللہ سے اپنی حاجت کے لیے دعا بھی کر لی، تو اللہ تبارک و تعالی آپ کی ہر دعا کو سنے گا، آپ کی ہر دعا کو قبول فرمائے گا۔ تو یہ آج کا عمل کن فیکون کا عمل بہت ہی خاص ہے، بہت ہی مجرب ہے، اس کی بڑی ہی طاقت اور اس کی بڑی ہی تاثیر ہے۔ تو یہ عمل، یہ وظیفہ آپ رات کو سونے سے پہلے کسی رات بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو آج رات دیکھتے ہیں تو آج رات آپ یہ عمل، یہ وظیفہ کریں۔ اگر آپ کل یا پرسوں یا کسی رات بھی یہ ویڈیو دیکھتے ہیں تو یہ عمل، یہ وظیفہ کریں اور اپنی حاجت کے لیے، اپنے مقاصد کے لیے اللہ سے دعا مانگیں۔ انشاءاللہ دنیاوی اور آخرت کی ہر حاجت پوری ہوگی۔ تو آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو ضرور کریں۔ انشاءاللہ پھر کسی نے اچھی ویڈیو کے ساتھ یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔